बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद लरम तासुर जोड़ और खुशहाल वे और जीवन पर मौजूद पे दोस्तों करक न ढेर ज्यादा अफसोसनाक और दर्दनाक वाक़या रमखे तशवीदा जो प्लार जालिम पला खजा और दुआ जालिमी जमान ढेर ज्यादा बेदर्दी से कत्ल कर दी वजह कत्ल से दोस्तों दे बारे के टोल मालूमात वीडियो की शरीका मरकता से टोल मालूमात बंदे जान खबरोल गाड़ी मुंग वीडियो जान से तर आखिर पर गुरु चुकूं मलगरी मुंग पे चैनल बंदे ने दी अगुई मुंग चैनल मखजान से सब्सक्राइब की टले निशान दे ताकि मुंग रतलुन की मालूमाती वीडियो अगुई तो आसानी से मिलावशी दोस्तों द वाक़या द करक दा जो सड़ा दुमरा जिया जालिम शल चखपला खजा विश्तल खपल दुआ जालमी ज़माने विश्तल खबर सवा च खजा खवन बूढ़ा और बूढ़े मियाँ के जंग की दलो और दा बची पकी वी रखलू और अगर सड़ी पला खजा हम कतल करो खपल दा बची ची दी अगुई बंदे डाजो करो अगर द्वाड़ा पर मुके बंदे वफा छलू दा सड़ा उस ढेर ज्यादा खपा दा को कदा लग बर्दाश्त करियो और खबर ने शुरू शुविदा का आगा मुमताज तो चगा नहायत शर्मनाक वाक़या दा शर्मनाक पदे बंदे दा चीज रोज अफ्तारी तैयारी बंदे चुमरा टाइम लगी से पखली सब पखई आगे खबर बंदे दुई दुमरा लरी पर लाड़ल खजा खवन खपल किसा बूढ़ा बूढ़े दी टोल ژوند یو بل څه تیر کړی دی تاسو زمانه پکې څه کار نشته هغه پکې چې میاست راغلو خزي خمن جنگ زیات چلو اور دې حد پر لاړلو چې هغه تماچا راخته خزي وشتل خپل دوا ظلمي زمانه وشتلو خپل نسل خپل لاسه کاتم کو دغه بس داسې ګناه کړی چې هغه ګناه سزا او ته په دې طریقې باندې ملا شي د دوستانو مکافات عمل دیته ویل شي کنه چا زړه نه وی چې هغه خپل نسل چې دومره په مشکل باندې رالوي کړی وي هغه خپل لاسه هغه اختتام کوي دوستانو دا موږ ته د دنیا کې سزا ده اور دا موږ معاشره ته سم میسج ورکړي टोटल नेगेटिव मैसेज मुंग दे मुआशरे ते ورکړي दोस्तانو دې باره کې تاسو سره دا کمنټ سیکشن کې خپل رائے هر ضرور وکړئ. والسلام.